बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा, मैं हूँ कारी मोहम्मद रफीक सिटी पब्लिक स्कूल से। आज सूरत अनफाल का चौथा रकू 9th क्लास के लिए और चौथे लेक्चर के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। तो आइए, चौथा रकू जो है उसके अंदर आयत नंबर 29 से 37 तक है और इस रकू के अंदर 3 लॉन्ग क्वेश्चन हैं जिन पर इंशाअल्लाह हम आखिर में बात करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ट्रांसलेशन पर आते हैं। तो इसकी ट्रांसलेशन करते हुए बड़ी खूबसूरत ट्रांसलेशन और बड़े ही प्यारा रकू है। बड़ी गौर के साथ आप पेज नंबर 13 पर चले जाएं और बुक के पेज नंबर 13 पे जाकर इसकी ट्रांसलेशन को सुने। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, तत्तकुल्लाह, अगर तुम अल्लाह ताला से डरते रहोगे, यजअल लकुम फुरकानन, अल्लाह ताला इस डरने की वजह से तुम्हें दूसरों से मुमताज कर देगा। और फिर क्या करेगा? वयुकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम, और तुम्हारे नामा अमाल से तुम्हारी बुराइयों को मिटा देगा। वयगफिर लकुम, तुम्हें माफ कर देगा। वल्लाहु ज़ुल फज़्लिल अज़ीम, और अल्लाह ताला दोहरे और बड़े फजल फरमाने वाला है। चलिए अगली आयत पे, वाइज यम करो बेकल्लज़ीना कफरू, और याद करो उस वक्त को। वाइज वा और इज याद करो जब यम करो बेकल्लज़ीना कफरू, काफिर लोग आपको चाल जो है वो धोखा देने का सोच रहे थे, आपके साथ चाल चलने का सोच रहे थे। वो क्या सोच रहे थे? लियस्फितू का, ताकि वो आपको क्या करें? कैद कर दें। और यक्तुलू का, या आपको कत्ल कर दें। और युखरिजू का, या आपको तुम्हारे घरों से, शहर से निकाल के रख दें। वयम करूना, वो तो चाल चल रहे थे। वयम करुल्लाह, और अल्लाह उनके खिलाफ खुफिया तदबीर फरमा रहा था। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, अल्लाह बेहतरीन खुफिया तदबीर फरमाने वाला है। और फिर अगली आयत पर आए, वाइज़ा तुतला अलैहिम आयातुना, अल्लाह फरमाता है काफिर लोगों की बात याद करवाई जा रही है। फरमाता वाइज़ा, और याद करो जब तुतला अलैहिम, उनके सामने आयतें तलावत की जाती, आयातुना हमारी आयतें काफिरों के सामने तलावत की जाती, तो कालू कहते कद समीना, ये तो हमने पहले ही सुनी हुई हैं। लौ नशाउ लकुल्ना मिस्ला हाजा, अगर हम चाहें तो इस तरह की आयतें खुद भी कह सकते हैं। अस्तगफिरुल्लाह, और क्या कहते? मिस्ला हाजा, इस तरह की आयतें हम कह सकते हैं। इन हाजा इल्ला असातिरुल अव्वलीन, क्योंकि ये तो पहले लोगों की किस्से कहानियों के अलावा कुछ भी नहीं है। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। और आगे क्या कहा? फरमाया वइज़ कालू, उनके एक और हट दर्मी को अल्लाह बयान फरमा रहे। वइज़ कालू, और याद करो ना जब काफिर लोग क्या कह रहे थे? अल्लाहुम्मा, काफिर कह रहे थे अल्लाहुम्मा, ए परवरदिगार, इनका ना हाज़ा हुवल हक, अगर ये कुरान वाकई सच है, मिन इंदिका, तेरी ही बारगाह से नाज़िल हुआ है, फिर हम तो झूठे हुए। फम्तिर अलैना, फिर हमारे ऊपर तो पत्थरों की, हमारे ऊपर बारिश नाज़िल कर, हिजारतन, पत्थरों की, मिनस समा, आसमान से, अब इतना भी अज़ाबिन अलीम, या हमारे ऊपर कोई दर्दनाक किस्म का अजाब लिया। लेकिन हुआ क्या? ना वो झूठे भी थे, इसके बावजूद उन पर अजाब नाज़िल न हुआ। क्यों नाज़िल न हुआ? अगली आयत पर चलें। वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फ़ीहिम, अल्लाह फरमाता है अल्लाह की ये शान ही नहीं है, प्यारे महबूब आप भी उनमें मौजूद हो और उसी सरजमीन पे हो और अल्लाह ताला आपके होते हुए उन पे अजाब नाज़िल करे, ये अल्लाह की शान नहीं है। और फिर आगे फरमाया वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम व हुम यस्तग़फ़िरून, और अल्लाह की ये भी शान नहीं है कि कोई अल्लाह से माफी मांग रहा हो और अल्लाह उस पर अजाब नाज़िल कर रहा हो, ऐसा भी अल्लाह की शान नहीं है। अल्लाह गफूर रहीम है, जो अल्लाह से माफी मांगते हैं अल्लाह उसे माफ कर देते हैं। और आगे फरमाया वमा लहुम, और ये कैसे हो सकते हैं कि अल्लाह युअज़्ज़िबहुमुल्लाह, अल्लाह उन पे अजाब नाज़िल ही ना करे। हाँ, ये नहीं है कि अजाब टल गया, नहीं नहीं नहीं। वह हम यसुद्दूना अनिल मस्जिदिल हराम, वो तो मस्जिद हराम में जाने से भी लोगों को रोकते हैं। वमा काना औलियाहु, हालांकि उनका मस्जिद के साथ कोई ताल्लुक भी नहीं है। इन औलियाहु इल्लल मुत्तकून, मस्जिद के साथ ताल्लुक तो सिर्फ परहेजगार लोगों का होता है। वलाकिन अक्सरहुम ला यअलमून, लेकिन अक्सर लोग इस बात को जानते नहीं हैं। और आगे चलिए, वमा काना सलातुहुम इंदल बैत, अल्लाह के घर के नजदीक उनकी कोई नमाज नहीं है काफिर लोगों की। इल्ला मुकाम व तस्दियतन, सिवाय सीटियां बजाने के, तालियां बजाने के। फज़ूकुल अज़ाब, इसलिए अल्लाह फरमाता है काफिरो अजाब को चखो। बिमा कुंतुम तकफुरून, ये तुम्हारे उस कुफर की वजह से है जो तुम दुनिया में करते रहे हो। और अगली आयत में अल्लाह फरमाता है इन्नल्लज़ीना कफरू, बेशक जो काफिर लोग हैं ना, युनफ़िक़ूना अम्वालहुम, ये अपना माल खर्च करते रहते हैं। लियसुद्दू अन सबीलिल्लाह, ताकि लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोक लें। और अल्लाह फरमाता है फसयुनफ़िक़ूनहा, बस वो माल खर्च करते रहेंगे यहाँ तक कि सुम्मा तकुना अलैहिम हसरतन, यही खर्च किया हुआ माल उनके लिए बायस अफसोस बन जाएगा। सुम्मा युगलबून, लेकिन उस वक्त वो मगलूब हो चुके होंगे, कुछ नहीं कर सकेंगे। वल्लज़ीना कफरू इला जहन्नम युहशरून, अल्लाह ताला ऐसे काफिरों को जहन्नम की तरफ धकेल देगा।
اور پھر کیا ہوگا؟ آخری آیت دیکھیں، لیمیز اللہ الحبیث، اللہ فرماتا ہے پھر کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ کافروں یہ جو ہے نا ناپاک لوگ من الطیب، پاک لوگوں سے ناپاکوں کو الگ کر دے گا، ویجعل الحبیث بعضہ علی بعض، اور بعض ناپاکوں کو بعض ناپاکوں کے اوپر ڈالتا جائے گا، فیرکمہ جمیعا، اس طریقے سے ایک بہت بڑا ڈھیر بن جائے گا، فیجعلہ فی جہنم، اور جب وہ بہت بڑا ڈھیر ایک دوسرے کے اوپر ڈالتے ہوئے بن جائے گا، پھر اللہ تعالیٰ ان سب کو کیا کرے گا؟ دھکیل کے جہنم میں ڈال دے گا، اولئک هم الخاسرون، اور اللہ فرماتا ہے یہی تو بدبخت ہیں جو نقصان اٹھانے والے ہیں، جو خسارے میں ہیں۔ تو آئیے اس طرح ہماری ٹرانسلیشن کمپلیٹ ہوئی۔ پہلے لانگ کوشچن پر آئیں، تقوی کے انعامات پوچھے جا رہے ہیں کہ تقوی کے انعامات کیا ہیں۔ پہلی آیت کے اندر جو پہلی آیت کا ٹرانسلیشن ہے پہلی آیت کی، وہی اس کا جواب ہے۔ اس میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ جو تقوی اختیار کرتا ہے، پہلا انعام یہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اسے دوسروں سے ممتاز کر دیتا ہے، دوسرا انعام یہ ہوتا ہے اللہ برائیاں مٹا دیتا ہے، تیسرا انعام یہ کیا جاتا ہے اللہ تعالیٰ اسے مکمل معاف کر دیتا ہے، اور چوتھا انعام اللہ یہ فرماتا ہے کہ اللہ اس پر دورے اور بڑے بڑے فضل فرمانا شروع کر دیتا ہے۔ تو آگے چلیں، دوسرا کوشچن ہے وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اس واقعہ میں اس میں کس واقعہ کی طرف اشارہ ہے؟ تو اس میں اس واقعہ کی طرف اشارہ ہے کہ جب وہ کیا نام تھا اس کا، ابو جہل، اس نے اپنی حویلی کے اندر سارے کافروں کو اکٹھا کیا کہ کوئی طریقہ بتاؤ یار کہ اللہ کے نبی کے بارے میں وہ تو پھیلتے جا رہے ہیں، ان کو کیسے روکا جائے؟ کسی نے کہا انہیں قتل کر دو، کسی نے کہا قید کر دو، کسی نے کہا جناب ان کے شہر سے نکال دو۔ تو بہرکیف اس نے سارے پروگرام جو ریجیکٹ کر دیے، شہر سے نکالنے والے پروگرام پر عمل کیا۔ تو یہ تھی وہ چیز جس پر یہ وہ آیت ہے جس میں اس واقعہ کی طرف اشارہ ہے۔ آگے ہے سوال نمبر 3، کفار کے مطالبے کے باوجود اللہ نے ان پر عذاب نازل کیوں نہ کیا؟ یہ بڑا خوبصورت سوال بھی ہے اور جواب بھی بڑا پیارا ہے۔ اس لیے کفار کے مطالبے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب اس لیے نازل نہ کیا۔ اللہ فرماتا ہے کہ پیارے محبوب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کیسی عظیم شخصیت میرا محبوب وہیں اسی سرزمین پہ موجود ہو اور میں ان کافروں پر عذاب نازل کر دوں؟ یہ نہیں ہو سکتا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب کو نازل نہیں فرمایا۔ تو عزیز طلباء، آپ نے یہ کرنا ہے کہ میری ٹرانسلیشن کو بڑی توجہ کے ساتھ سننا ہے، بک کو سامنے رکھنا ہے۔ ٹرانسلیشن سننے کے بعد ہر آیت کا نمبر دیکھ کر ٹرانسلیشن آپ نے لکھنی ہے، جیسے میں نے کلاسز میں بھی بتایا تھا، اور ٹرانسلیشن لکھنی بھی ہے، یاد بھی کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو مشکل الفاظ ہیں بک کے وہ صرف اوپر سے دیکھ کر یاد کرنے ہیں، لکھنے نہیں ہیں، اور یہ جو کوشچن ہیں آنسر ہیں یہ آپ نے آنسر کوشچن لکھنے بھی ہیں اور یاد بھی کرنے ہیں، مشقی سوالات لکھنے بھی ہیں۔ میں دل سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ یہ کرونا والی جو معاملہ چل رہا ہے، آپ کی چھٹیاں اچھے طریقے سے گزریں، آپ اچھے طریقے کے ساتھ پڑھائی کو ٹائم دو، ٹائم ٹیبل بنا کر چلو، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ بہت جلد اگلے لیکچر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔